नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से टेलीफोनिक गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू की। टैरिफ समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। पंजाब असेंबली में अपोजिशन रुकन खालिद निसार डोगर ने हुकूमती रुकन को थप्पड़ मार दिया। हसन रियाज और खालिद निसार में हाथापाई आवाज कसने पर हुई। सूबाई वजीर ज़ीशान रफीक भी झगड़े में कूद पड़े। कायम मुकाम स्पीकर ने झगड़े के बायस इजलास कुछ देर बाद के लिए मुलतवी कर दिया। हुकूमती और अपोजिशन अरकान को चेंबर में बुला लिया। बाद में असेंबली के मीडिया हॉल में फिर झगड़ा हो गया। अपोजिशन अरकान को हुकूमती MPAs के स्टाफ ने गालियां दी। अपोजिशन के एजाज शफी, मोहम्मद अली और खालिद निसार डोगर ने हुकूमती अरकान के साथ हंगामा आराई की। ऐवान के तक़द्दुस की पामाली। अपोजिशन अरकान खालिद डोगर और शेख इम्तियाज की मुअत्तली। कायम मुकाम स्पीकर ज़हीर इकबाल चन्नड़ के अहकामात पर असेंबली सेक्रेटेरिएट ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। दोनों अरकान को रोल 210 के तहत 15 नशस्तों के लिए मुअत्तल किया गया। कायम मुकाम स्पीकर ने कहा, असेंबली क्या सब्जी मंडी या कबड्डी मैच है जो एक रुकन हमला कर दे। हुकूमती रुकन राना अरशद बोले, आइंदा किसी रुकन पर हाथ बढ़ाया तो बाजू काट देंगे। मोदी का ये टोला 9 मई को हमला करने वाला है। इस टोले की मुल्क और ऐवान में कोई गुंजाइश नहीं। 9 मई मुकदमात में सजा याफ्ता 3 अफराद असेंबली की रुकनीत से नाअहल हो गए। इलेक्शन कमीशन ने सेनेटर एजाज चौधरी, अपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली अहमद भच्चर और रुकन कौमी असेंबली अहमद चट्टा को नाअहल करार दे दिया। सेनेटर एजाज चौधरी की नाअहली का नोटिफिकेशन जारी। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने एजाज चौधरी को 10 साल की सजा सुनाई। NA-66 वजीराबाद से अहमद चट्टा और PP-87 मियाँ वाली से अहमद भच्चर को भी 10-10 साल की सजा सुनाई गई। इलेक्शन कमीशन ने तीनों नशिस्तें खाली करार दे दी। भारत का ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद नया फौजी मंसूबा ऑपरेशन महादेव बेनकाब। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी छुपाने के लिए नया ड्रामा रचाने लगा। भारतीय फौज का मासूम पाकिस्तानियों को जाली मुकाबलों में शहीद करने का मंसूबा। भारत जाली मुकाबलों में शहीद करके पाकिस्तानियों पर दहशतगर्दी के इल्जाम लगाएगा। ऑपरेशन महादेव का मकसद मकबूजा कश्मीर की तहरीक आज़ादी को दबाना है। भारतीय फौज जाली कार्रवाइयों को कामयाब मुहिम के तौर पर पेश करेगी। What tactical mistakes were made? What was the re-strategy? Those questions, either they are incompetent to answer or they are unwilling to answer. They are unwilling to disclose what the NIA has done all these weeks. Have they identified the terrorists, where they came from? For all we know, they could be homegrown terrorists. Why do you assume that they came from Pakistan? There's no evidence of that. पहलगाम वाक़े में पाकिस्तान मुलव्विस नहीं। साबिक भारतीय वज़ीर दाखिला ने क्लीन चिट दे दी। P चिदम्बरम ने कहा, पहलगाम हमले में मुलव्विस अफराद भारतीय हैं। आखिर भारतीय हुकूमत ये क्यों समझती है वो पाकिस्तान से आए हैं? क्या हुकूमत ने उनके पाकिस्तानी होने की शिनाख्त की? हमलावरों ने भारत में ही दहशतगर्दी की तरबियत हासिल की। ऑपरेशन सिंदूर पर पार्लियामेंट में बहस के दौरान BJP ने P चिदम्बरम के बयान पर हंगामा खड़ा कर दिया। सीनियर कांग्रेसी रहनुमा के पहलगाम पर पाकिस्तान को क्लीन चिट देने पर शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया। If I weren't around, you'd have right now 6 major wars going on. India would be fighting with Pakistan. You see what we just did yesterday with 2 nations that we're trading with. And during the trade, I said, I'm not going to do any trade deal unless you guys settle your differences. And we got it settled in 24 hours. I mean, they just announced it was settled. I think a very big one was India and Pakistan, because you're talking about 2 nuclear nations. अमरीकी सदर का पाकिस्तान और भारत की जंग रुकवाने का फिर तस्करा। डोनाल्ड ट्रंप की स्कॉटलैंड में मीडिया से बातचीत। कहा कि पाकिस्तान और भारत को अमरीका से तिजारत की दावत दी। पाकिस्तान और भारत की जंग ना रुकती तो मामला तूल पकड़ सकता था। उन्होंने अब तक 6 बड़ी जंगों को रुकवाया है। ईरान की जानिब से अभी तक मनफी इशारे आ रहे हैं। वो रूसी सदर को यूक्रेन के साथ सीज फायर के लिए 10 दिन की डेडलाइन दे रहे हैं। अमरीका ने यूरोपीय यूनियन के साथ बड़ी डील की है।
امریکی صدر کا غزہ میں مزید امدادی مراکز بنانے کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ اسرائیل غزہ میں بہت کم امداد کی فراہمی کی اجازت دے رہا ہے۔ غزہ میں ہر طرف بھوک ہے، جلد امداد پہنچانا چاہتے ہیں۔ حماس سے ڈیل کرنا مشکل ہے، مجرم حمالیوں کو رہا نہیں کرنا چاہتی۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر بولے، غزہ میں فوری جنگ بندی اور امداد کی ضرورت ہے۔ حماس کا مستقبل میں کسی حکومت میں کردار نہیں ہو سکتا۔ اسرائیل اور فلسطین دو ریاستی حل پر اقوام متحدہ میں کانفرنس۔ سعودی عرب اور فرانس کی سربراہی میں کانفرنس میں پاکستان بھی شریک۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کانفرنس میں پاکستان کی نمائندگی کی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گیوترس نے کہا، غزہ میں ناقابل برداشت تباہی ہوئی، مشرق وسطی میں دیرپا امن کے لیے مسئلہ فلسطین حل کرنا ہوگا۔ کانفرنس کے انعقاد پر فرانس اور سعودی عرب کے شکر گزار ہیں۔ راولپنڈی میں جرگے کے حکم پر شادی شدہ لڑکی کے قتل کا کیس۔ عدالت نے 5 ملزمان کا 4 دن کا جسمانی ریمانڈ دے دیا۔ گرفتار ملزمان میں مقتولہ کا والد عرب گل، چچا عفانی گل، بھائی ظفر اللہ، سابق شوہر ضیاء الرحمان اور جرگہ کا سربراہ عصمت اللہ شامل۔ مجسٹریٹ کی نگرانی میں مقتولہ صدرہ کی قبر کشائی اور پوسٹ مارٹم مکمل، لاش سے نمونے حاصل کر دیے گئے۔ ایک نیوز قبر کشائی کے دوران مزید حقائق سامنے آیا۔ مقتولہ کے جسم پر تشدد کے نشانات تھے، ڈاکٹر نے گلا دبا کر قتل کی تصدیق کر دی۔ بابو سر ٹاپ پر تھک نالہ کے مقام پر ریسکیو اور سرچ آپریشن جاری۔ نجی ٹی وی کی اینکر شبانہ لیاقت کی گاڑی ملبے سے نکال لی گئی۔ گاڑی میں کوئی شخص موجود نہیں تھا۔ شبانہ لیاقت کے پرس سے ان کے شوہر اور بچوں کے کارڈ ملے۔ لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے اسلام آباد سے کھوجی کتے اور دیگر آلات بھی پہنچا دیے گئے ہیں۔ دوسری جانب گلگت بلتستان کے ضلع گانچے کے گاؤں قندوز میں شدید سیلاب نے تباہی مچا دی۔ قدرتی آفت کے باعث مقامی اسکول مکمل طور پر تباہ ہو چکا۔ بانی پی ٹی آئی سیاسی قیدی نہیں، سزا یافتہ مجرم ہے۔ وفاقی وزیر احسن اقبال کی کراچی میں میڈیا سے بات چیت، بولے کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف تمام تر قانونی ثبوت موجود ہیں۔ پی ٹی آئی کے کارکنوں کو بانی کی رہائی کے بجائے گردن پکڑنی چاہیے۔ پی ٹی آئی نے ملک کو معاشی دلدل میں دھکیلا، پاکستان کو معاشی طور پر کھویا مقام واپس دلائیں گے۔ کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان میں ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ جشن آزادی کی تقریبات کو مارکہ حق جشن آزادی کے طور پر منائیں گے۔ سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی ضمانت کی 8 اپیلیں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس شاہیہ آفریدی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ آج 9:30 بجے سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس شفیع صدیقی بھی شامل۔ لاہور ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستیں خارج کر دی تھیں۔ انہوں نے 2 بیسکلی میرے اوپر الزام تراشی کی ہیں۔ ایک الزام تراشی یہ کی ہے کہ بے نظیر نشو و نما کا پروگرام جو ہے وہ 5 ارب روپے، وہ جھوٹ بولتے ہیں 20 ارب کا، وہ 20 ارب 2020-21 میں تھے، اس کے بعد 5 ارب ہو گئے 2021-22 میں، اور جس سال میں وزیر تھا اس سال یہ پروگرام جو ہے وہ 5 سے بڑھ کے 20 ہوا 2022-23 میں، اور اگلے سال 20 سے بڑھ کے 35 ہو گیا جب ڈار صاحب وزیر تھے۔ مفتاح اسماعیل نے نون لیگ کے سینیٹرز کے الزامات کی تردید کر دی۔ چینے کے حوالے سے وفاقی حکومت پر الزامات بھی عائد کر دیے۔ سابق وزیر خزانہ نے کہا، اگر ان کی غلطی ہے تو اسحاق ڈار اور محمد اورنگزیب کی بھی ہے۔ پہلی مرتبہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو شوگر ایڈوائزری کا چیئرمین بنایا گیا۔ شہباز شریف کی 2 شوگر ملز ہیں، وہ چینی پر فیصلہ کرتے ہیں تو یہ مفادات کا تصادم نہیں ہے۔ حکومت نے چینی جان بوجھ کر برآمد کروائی، شوگر ملز کو فائدہ پہنچایا گیا۔ کہ آج ڈار صاحب کے والے سے ایک غلط خبر دی گئی کہ وہ شوگر ایڈوائزری بورڈ کے ممبر ہیں، وہ قطعاً نہیں ہے، ریکارڈ چیک کر لینا چاہیے۔ شوگر ایڈوائزری بورڈ کی جو تشکیل ہے اس کو پڑھ لینا چاہیے تھا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ مفتاح صاحب کا بھی وہی بیانیہ ہے جو انڈیا کا رہا ہے کرپٹو کو لے کے، بغیر تحقیق کے بات کرنا، کسی پہ بلا وجہ الزام لگا دینا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دشمن کا ایجنڈا یہ پاکستان کا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی اکانومی گرو کر رہی ہے تو شاید ان کو ہضم نہیں ہو رہا۔ اسحاق ڈار شوگر ایڈوائزری بورڈ کے رکن نہیں ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے مفتاح اسماعیل کے الزامات پر وضاحت کر دی، بولے مفتاح اسماعیل کو شوگر ایڈوائزری بورڈ کی تشکیل کو پڑھ لینا چاہیے تھا، ان کو پاکستان کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ بغیر تحقیق کے کسی پر الزام لگانا دشمن کا ایجنڈا ہے۔ مزید کہا، عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے پاکستان سفارتی اور قانونی مدد فراہم کر رہا ہے۔
हुकूमत चीनी की कीमत और फराहमी पर कोई समझौता नहीं करेगी। वफाकी वज़ीर राना तनवीर की ज़ेर सदारत शुगर सेक्टर पर इजलास। राना तनवीर का चीनी की तरसील में ताख़ीर और मुआहदे की खिलाफ वर्जियों का सख्त नोटिस। कहा कि शुगर मिल्स के स्टॉक्स की मुकम्मल निगरानी की जाएगी। चीनी की किल्लत के ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन ने इजलास में मिल मालिकान की खदशात पेश किए। दुनिया में कोई शख्स ऐसा नहीं जो सदर आसिफ अली जरदारी से इस्तीफा ले सके। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर का तकरीब से खिताब। कहा कि आज अगर चीज़ें बेहतर हो रही हैं तो वजह सिर्फ आसिफ जरदारी का सदर होना है, वरना ये सिस्टम 6 माह में भी नहीं चल सकता था। पाकिस्तान में ऐसा कोई और लीडर नहीं जो हर सोच को साथ लेकर चल सके। ये विजन सिर्फ आसिफ जरदारी के पास है, जो कल तक जरदारी के खिलाफ साजिशें करते थे आज घुटनों को हाथ लगाते हैं।